Hello and assalamu alaikum. Welcome back to our channel and welcome back to our mindful international global community all across the globe. कैसे हैं आप सब लोग? क्या चल रहा है? सिंध में, कराची में, हैदराबाद में इतनी सख्त तरीन गर्मी है कि मुझे पता है कि गर्मी शदीद है. हीट स्ट्रोक्स भी बड़े लोगों को हुए हैं. मुझे खुद को हो गया था 3-4 दिन तक, और मैं काम सारे कर रही थी, लेकिन आई वॉज ओवर द टॉप विद माई ब्रेन, जस्ट गोइंग डिजी. सो आई होप, विश एंड प्रे कि आप सब लोग सेफ हैं, हेल्दी हैं, अपने अपने घरों में हैं. जो लोग सिंध में हैं, खुदारा सिर्फ काम के लिए निकले, वरना ना निकले, बिकॉज दिस हीट वेव सीमिंगली इज हियर टू स्टे. माइंडफुल मंडे है, हम भी माइंडफुल फील कर रहे हैं. अल्लाह का बहुत एहसान है. द पास्ट वीक हैज़ बीन ब्रिलियंट. हमेशा की तरह हमारा इंटरेक्शन लोगों के साथ, हमारी कम्युनिटीज़ के साथ माशाल्लाह बिइज़्निल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इतना ज़बरदस्त चल रहा है कि हम सब बिज़ी हैं, सारे टीम मेंबर्स ऑक्यूपाइड हैं, क्रॉस ऑक्यूपाइड हैं. और मज़े की बात ये जो आज आपके साथ मैं शेयर भी करूँगी वो ये कि किरण फाउंडेशन के साथ, जी हाँ, आप लोगों को पता है कि हम एक विमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम उनके नफीसा फोरम के थ्रू रन कर रहे हैं किरण पे, और वहाँ पे हमारी फैमिली के अंदर इजाफा हो गया और एक और नया बड़ा ग्रुप ऑफ मदर्स हमें मिल चुका है, और हम सुपरबली हैप्पी हैं क्योंकि हमें पता है कि हम और लोगों के साथ मज़ेदार इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह काम कर सकेंगे ओवर फैसेट्स ऑफ फीमेल empowerment and also learning and development. उसके साथ साथ thank you very much Dr. Arbab Naseebullah Tasi, the University of Massachusetts Director and Feel International Worldwide, जिनकी वजह से हमारी लाइव ब्रॉडकास्ट्स और हमारी रिकॉर्डिंग्स जो हैं वो सुपरबली चल रही हैं, बहुत स्मूथ चलती हैं और हमें प्रॉब्लम नहीं होती. थैंक यू वेरी मच. माइंडफुल है, मंडे है, नगेट, विजडम और गोल्ड फेदर्स जो ये ऐड करते हैं वो हैं हमारे दोस्त, हमारे फैमिली मेंबर ज़ोएब मिर्ज़ा. उनको हम ऐड कर लेते हैं स्ट्रीम में और उनसे पूछते हैं कि वहाँ के हालात क्या हैं और आज क्या. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम. मैं आपका इंट्रो सुन रहा था गर्मी के बारे में, तो यार ये तो फिर ऐसी बात है कि अगर मैं बोलूंगा कि यहाँ पे तो 22 डिग्रीज हो रहा है तो नाइस है कि तो 22 डिग्रीज है, और कराची में अगर इतनी गर्मी है तो फिर इट्स वेरी हॉट ज़ोएब एंड इट्स बीन हॉरिड. और बहुत सारे लोग जो है वो एक दूसरे को तसल्ली देने के लिए अब ये कह रहे हैं कि तसल्ली रखो मेरे भाई, अल्लाह सुब्हान ताला ने आम पकवाने हैं, इस वजह से जो है वो काश्त उनकी पड़ी हुई है और ये फसल जो है वो पकनी है, इस वजह से मौसम. तो आप सोचिए क्या क़यामत की गर्मी है कि 44 और 45 जो है वो हमने पिछले कुछ 4-5 दिनों में टच किया है, और until 5 o'clock in the evening हम ये 44-45 पे ही लू के अंदर शदीद जो है we have had to go. So it's been horrid. आपकी तरफ कैसा है मौसम, कैसा है और आप लोग कैसे हैं? हमारे यहाँ तो स्प्रिंग शुरू हो गई है शिकागो में, और 22 डिग्री से मैं वही चेक कर रहा था. तो बल्कि आज ही हम लोगों ने, वो अजीब सी बात है ना कि पहले हीट ऑन थी हम लोगों के यहाँ, तो 22 में थोड़ी सी गर्मी लग रही थी तो अभी मतलब सेंट्रल एसी ऑन कर दिया है. तो लेकिन ये कि 22 तो फिर भी नाइस है यहाँ पे, और मतलब डिग्रीज जो है 40-44 में तो मुझे वो आई थिंक अपना बचपन याद आ रहा है कि जब वो ठंडा ठंडा गन्ने का रस पीते हुए बंदा गर्मी में जाए और कच्ची लस्सी पी ले, ताकि वो चीज जिससे जिस्म में तासीर ठंडी रहे, क्योंकि इतनी गर्मी वो फिर के दाने निकल आते थे. फिर मुझे याद है फिर वो पाउडर लगा के वो हीट पाउडर, वो मिंट पाउडर लगा दो. हाँ जी, यहाँ पे भी यही चल रहा है और अभी तक पाकिस्तान हम वही हैं. लेकिन आप भी अग्री करेंगे, मैं भी अग्री करूंगी कि अगर हम अपनी प्लांटेशंस को डबल कर दें, अगर हम ग्रीनरी बढ़ा दें तो इससे माहौल पे बहुत फ़र्क पड़ेगा. इसीलिए आजकल कुछ नई एक चीज़ है जो कि मैं ऐड करती हूँ हमेशा जब हम किसी से मिलते हैं कि यार 2-3 पौधे ज़रा बाहर रोड पे भी लगा दें, कोई पेड़ लगा दें, तो उससे मुझे लगता है कि शायद इंशाल्लाह माहौल पे और क्लाइमेट पे थोड़ा फ़र्क पड़ेगा. सबसे पहले तो आपको एक खुशखबरी मैं दूंगी, फिर आप मुझे बताएंगे कि कौन सी न्यूज़ है जो आपने अभी तक हमें नहीं सुनाई, वो भी आपने हमें सुनानी है आज, जो आपकी तरफ से गुड न्यूज़ आई है. हमारी तरफ की ये
کہ جو ہمارا ویمن امپاورمنٹ پروگرام ہم نے انیشیٹ کیا تھا, آپ کو بتایا تھا نفیسہ فورم اینڈ کرن فاؤنڈیشن ود دوز بیوٹیفل مدرس, اس میں ہم نے آپ کا والا سکھایا ہوا موڈ ایلیویٹر وائرل کر دیا. ان خواتین نے وہ موڈ ایلیویٹر ٹیسٹ کیا اس 15 days کے گیپ میں زویب, جو جس گیپ سے ہمارے پروگرامز جو ہے وہ اسکیجول ہوتے ہیں ان کے ساتھ, منتھ میں ٹوائس ہوتے ہیں, ہم ملتے ہیں. تو ان کے اتنے پیارے فیڈ بیک ہے, اور ہماری ٹیم نے اب یہ ڈیسائیڈ کیا انشاءاللہ کہ ہم کچھ دنوں میں کوشش کریں گے کہ ہم وہ فیڈ بیکس موڈ ایلیویٹر کو لیتے ہوئے ویڈیو ریکارڈ کریں اور آپ کے ساتھ شیئر کریں. کیسا رہے گا؟ بہت اچھی بات ہے, نہیں بہت اچھی بات ہے, کیونکہ یہ آزمائے ہوئی ریسرچ بیسڈ میتھڈالوجیز ہیں جس کا آئی تھنک مجھے بہت زندگی میں فائدہ ہوا ہے. اور جیسے آپ نے موڈ ایلیویٹر کی بات کی, تو جب میں نے یہ چیز سیکھی تھی تو ہماری کمپنی نے ہمیں یہ لیمینیٹڈ موڈ ایلیویٹر بولے تھے کہ اپنے پاس رکھنا سنبھال کے, تاکہ تم لوگوں کو یہ پرسنل اور پروفیشنل زندگی میں بہت کام آتا ہے. تو آئی تھنک کیونکہ یہ ایک فاؤنڈیشن ہے ایک اور بہت سے کانسیپٹس کی, تو یہی اگر انسان سمجھنے لگے تو آئی تھنک اس میں اخلاق اور کس سے بات کس طرح کرنا ہے, اپنے آپ کو آپ جیسے کہتی ہیں سیلف ایکچولائزیشن, تو اس کے لیے یہ کی ہے. تو یہ میں اپنے پاس ہمیشہ اس لیے رکھتا ہوں کیونکہ انسان سے غلطیاں تو ہمیشہ ہوتی ہیں, لیکن یہ کہ کم از کم پتہ چل جاتا ہے کہ. تو میں نے کہا کہ میں آپ کو خبر دے دوں کہ جو ہے وہ لیاری اور کرن فاؤنڈیشن تک آپ کی جو موڈ ایلیویٹر ہے وہ جا چکی ہے, بلوچستان تربت بھی کراس کر چکی ہے. اب آپ بتائیں زویب کہ آج کا جو ہمارا ایجنڈا ہے, اور میں یہاں سب سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب ہم مائنڈفل بلوز کو ٹیکل کرنے کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے یہ بات زویب آپ کو یاد ہوگا شروع میں کی تھی کہ ہم صرف ان کتابی بلوز کی بات نہیں کریں گے جو ہم سنتے رہتے ہیں, جو کہ ایک ہمارا ایک سٹائل بن گیا ہے شیئر کرنا کہ جی منڈے آ رہا ہے ہم پریشان ہیں. ہماری زندگی کے بلوز کچھ ایسے خاص اور گہرے ہوتے ہیں نا زویب, جو کہ باقاعدہ طور پر ایوری ڈے والی لائف کا, ہر روز کی زندگی کا پارٹ بن جاتے ہیں. تو کبھی کبھار تو لگتا ہے منڈے ہر روز آ گیا, کیونکہ ہر دن سے جوجھنے کے لیے جو ہمت چاہیے, جو موٹیویشن چاہیے, وہ بچتی نہیں کچھ انسان کے اندر, میرے اندر, آپ کے اندر. اور ہم سب اپنی اپنی جگہ پہ تھوڑے ٹھنڈے ہو کر بیٹھ جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یار اب کیا کیا جائے. اسی سلسلے کی ایک اور کڑی, جس طرح ہم نے لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ, اور آپ نے اتنے اچھے طریقے سے آن لائن لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر ہم نے بہت سارے ایشوز کے اوپر بات کی, ہم نے بہت سارے بلوز ڈیل کیے, اسی طریقے سے ہم آج اناؤنس کرنا چاہیں گے کہ زویب مرزا کے ساتھ پروموٹ ایجوکیشن کے ساتھ ہم نے ایک اور کولیبوریٹو ڈیسیجن لیا, وہ یہ کہ ہم ویمن امپاورمنٹ کے پراسپیکٹس کو ایکسپلور کریں گے, ہے نا زویب؟ بالکل بالکل, آئی تھنک وومن امپاورمنٹ کی ہے ہماری سوسائٹی میں, ویسے گلوبلی ہی بہت ضروری ہے, لیکن پاکستانی کانٹیکس میں اور اس کے بارے میں ہم سیریز آف پروگرامز اس کے بارے میں کریں گے. بالکل انشاءاللہ. تو ہم نے یہی وعدہ کیا انشاءاللہ باذن اللہ آپ لوگوں کی سپورٹ رہے گی اور زویب کی سپورٹ رہے گی انشاءاللہ, تو ہم ضرور اس کو بھی اچیو کریں گے. اور وہ یہی کہ جس وقت ہم, تو اب میں اپنا جو سوال ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی زویب, اور پھر آپ اس کانٹیکسٹ میں مجھے بتائیے گا کہ ہم تھوڑا سا آج جنرلی چاہیں گے کہ تھرو ٹوڈیز مائنڈفل منڈے نگیٹ ہم یہ ان چیزوں کو ایکسپلور کر سکیں, ان چیزوں کو امپلور کریں زویب, جو کہ ہماری عورت, ہم ایز فیمیلز, ایز پاکستانی فیمیلز پہلے کبھی امپلور نہیں کر سکے. اور خاص طور سے زویب آپ اگری کریں گے کیونکہ یو ہیل فرام دا سیم سوئل. It is a blessing for us to connect with you. Why? Because you can also connect in so many ways with us, because you've seen our culture and you know our women. تو ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ ہے جو کہ پرانا ہی صحیح اب تک موجود ہے. عورت کو مینٹل ویلنس اور ایموشنل ویلنس کی ضرورت, سگنیفیکنس, ہونا نہ ہونا پتہ ہی نہیں چلتا, محسوس ہی نہیں ہوتا. جو عورت مارجنلائزڈ کمیونٹیز یا مارجنلائزڈ کمیونٹی کا حصہ ہے, یہ وہ عورتیں ہیں جن کے اوپر وہ سرنجیں اور وہ میڈیکیشن استعمال کی جاتی ہے جو بھینسوں کے باڑے میں گائے اور بھینسوں کو دیا جاتا ہے. جبکہ جب میں مارجنلائزڈ کمیونٹیز کے ساتھ زویب کام کرتی ہوں تو کتنی دفعہ پتہ ہے کہ چلتا ہے کہ ڈیورنگ گیونگ the process of giving birth, some mothers are injected with the same injection that the cow
or the other mule has the female mule has been injected with, क्योंकि उसको उससे ज़्यादा ज़रूरी समझा नहीं जाता. तो यही मैं चाहूँगी कि हम आज के इस जनरल प्रीव्यू के साथ अपनी कम्युनिटी को ये बता सकें, और आपके सपोर्ट से मैं ये बताना चाहूँगी बैक्ड विद रिसर्च कि हमारे लिए हमारे यहाँ अब पोस्ट कोविड 2021 ये दौर, ये वक्त जब हम देख रहे हैं, जबकि दुनिया इवॉल्व हो रही है और हम अपने अपने छोटे छोटे जत्थों में कोशिश कर रहे हैं इवॉल्व होने की, औरत का इमोशनली और मेंटली स्टेबल होना कितना ज़रूरी है, औरत का पढ़ना कितना ज़रूरी है, और अगर उसको समझ बूझ या स्किल्स दिए जाए ज़ोएब, ये सब चीज़ें कितनी ज़रूरी हैं औरत के लिए और क्यों ज़रूरी हैं, क्यों हमें इम्पोज करने की ज़रूरत है कि औरत को सिखाना पहले ज़्यादा बेहतर और ज़रूरी काम है. क्या कहेंगे आप ज़ोएब? बहुत हैवी सवाल है और आई थिंक हमारे प्रोग्राम के सेगमेंट में इसको थोड़ा सा मुझे ऑब्वियसली, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जिसमें हम घंटों बात कर सकते हैं, और लेकिन मैं इसका पहली तो बात ही कि आपका ग्रेटफुल हूँ, क्योंकि वुमेन इश्यूज और इन चीज़ों में आजकल की सोसाइटी में ग्लोबली भी और पाकिस्तान के हिसाब से भी, अगर सिर्फ वुमेन इश्यूज सॉल्व हो जाएं तो दुनिया की बिल्कुल कहते हैं ना शक्ल ही बदल जाए. कोविड में एक चीज तो बहुत स्टेटिस्टिकली क्लियर हो गई कि कोविड के रिस्पॉन्सेज में जो कंट्रीज जो औरतों से गवर्न होती, जो औरतें जो हैं जहाँ की जो प्रेसिडेंट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर जो भी हैं, उनका रिस्पॉन्स ज्यादा अच्छा रहा है और वो कंट्रीज ज्यादा सक्सेसफुल रही हैं एज कम्पेयर टू अदर कंट्रीज. सो अगेन इसका ये मतलब नहीं कि औरत बेहतर लीडर है या मर्द बेहतर लीडर नहीं है, मैं उस बहस में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन मैं सिर्फ एक बात बता रहा हूँ कि जब औरत की अपनी फुल पोटेंशियल उसको दी जाए तो वो एक वो लीडर जब बन सकती है तो वो मर्दों से भी बहुत अच्छी लीडर बन सकती है. और वो उसमें औरतें हैं जिसमें जैसे न्यूजीलैंड की है और ऑस्ट्रेलिया की जो है, आई थिंक ऑस्ट्रेलिया की जिनके बारे में बहुत फेमस भी हुई थी. तो इस तरह 5-4 मुल्क ऐसे हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं कोविड में और उनकी औरतें जो हैं. तो आई थिंक थोड़ा सा मैं स्टेप बैक करके ये कहूंगा कि पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, क्योंकि मुझे एक एज अ स्टूडेंट ऑफ रिलीजन भी कि जब मैं कुरान की तफसीर मैंने जब शुरू की थी तो मुझे डॉक्टर इसरार की तफसीर उर्दू में उनकी बहुत अच्छी लगती है. उनकी उर्दू होती बहुत मुश्किल है, लेकिन जो इंटेलेक्ट है वो आई थिंक जो जितनी भी मैंने रिसर्च की डिफरेंट स्कॉलर्स को देख के कि उसमें ये कि फ्रॉम अ पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव जो है उनकी जो इंटेलेक्ट है वो बहुत ज्यादा हाई है. इस वजह से मुझे उनकी एक बात दिमाग में आती है कि अगर हम अपने दीन को बिल्कुल हटा दें और दीन की किसी भी बात को अगर हम हटा के सिर्फ सेक्युलर तरीके से अगर सोचें तो 3 ऐसे इश्यूज हैं हमारे दुनिया में जो शुरू से चले आ रहे हैं, जिसको अगर हम अपने दीन को अगर हम सेंटर में डाल के उसको नहीं करेंगे सही तरीके से तो उसकी वो सोल्यूशन नहीं हो सकती. वो 3 क्या ऐसे इश्यूज हैं? पहला ये मर्द औरत के हकूक. ये हर मुल्क में ग्लोबली, पाकिस्तान में हो या ग्लोबली हो, हर मुल्क में मर्द औरतों के हकूक की एक डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस चली आ रही हैं. जो मैं एक बड़ा अपने दोस्तों में भी अपनी वाइफ के एक जोक भी है और लेकिन एक कहते हैं ना कि लेकिन एक फैक्ट भी है कि जब हुकूक की बात आती है तो हम समझते हैं कि औरतों के वेस्ट में हुकूक जो हैं वो हैं, लेकिन ज्यादा भी हो सकते हैं, बात चीजों में बहुत ज्यादा भी हो जाते हैं जिसमें मर्द फिर अनइक्वल फील करता है. फॉर एग्जाम्पल जैसे अब बाहर की मैरिजेस में आप प्रीनप्स लिखवा लेते हो कि भाई मैंने भाई जब शादी होगी अगर अलहदगी हुई तो तुम्हारा पैसा तुम्हारा, मेरा पैसा मेरा. तो फिर मैंने अपनी वाइफ से पूछा हंसी मिलके, मगर मैं ऐसा करता तो तुम मुझसे शादी करती? कहती कभी भी नहीं करती. ये किस तरह का आदमी है जो अभी से कह रहा है कि तुम्हारा पैसा, लेकिन यहाँ शादियां ऐसी होती हैं. तो लेकिन उसकी वजह से अब लोग क्या करने लगे हैं कि वो शादियां नहीं करते, फिर वो मर्द शादी नहीं करते, वो रिलेशनशिप्स करते हैं क्योंकि उनको झंझट में नहीं पड़ना कि भाई प्रीनप साइन करूंगा फिर मेरे पैसे. फिर हम ये सेलिब्रिटीज के हम लॉ सूट्स देखते हैं कि अभी जैसे कि भाई उसको उतने पैसे मिले. दूसरी मजे की है जो मेरी जिंदगी में हुई कि जब मेरी बेटी पैदा हुई तो मैं जिस एट दैट टाइम मरियम और मेरे बच्चे जो हैं सब लोग मेरी इंश्योरेंस में थे, तो मैं डिपेंडेंट लिस्टेड हूँ उनके इसमें डॉक्यूमेंट्स में. नर्स माँ से पूछ रही है और मैं सामने खड़ा हुआ हूँ कि बाप को रखना है कमरे में या बाहर भेजना है.
تو میرا منہ کھلا ہوا تھا. تو مقصد یہ کہ یہ عورتوں کے جو حقوق ہیں اگر ہم دین کو ہٹا دیں تو جس کے پاس میں پاور آ جائے گی, جس کی سیٹ زیادہ, اس نے اپنے فیور میں زیادہ چیزیں کر لیتے ہیں. تو پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ کہ امپلائر اور امپلائی کے جو ریلیشن شپس کا جو حقوق ہوتے ہیں وہ بھی دنیا سے چلے آ رہے ہیں. آپ گلوبلی دیکھ سکتے ہیں پاکستان کا بھی ایک ورک کلچر ہے. جو کیپٹلسٹک سوسائٹیز بن گئی ہیں کہ بھئی ہم نے جو پیسے بنا رہے ہیں وہ اور پیسے بنا رہے ہیں, جو سرمایہ دار ہیں, جو فیوڈل لارڈز ہیں وہ پیسے سے پیسے بنائے جا رہے ہیں, اور جو مزدور ہے وہ پھر بھی غریب ہے. تو یہ سسٹم اگین کیونکہ یہ دنیا سے شروع سے چلا آ رہا ہے, اور اب گلوبلی یہ تو بات اب ویسٹ میں بھی انفارچونیٹلی امریکہ میں بھی تو بہت ہو گئی ہے کہ اسٹیٹسٹکلی امیر تر ہوتا جا رہا ہے, غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے. تو یہ بیلنس کون کرے گا پھر؟ تو یہ پھر ایک دوسرا بہت بڑا انسالوڈ ایشو ہے جو اگر ہم اپنے دین کو ہٹا دیں تو یہ کنٹینیوس چلتا رہے گا. پہلا ہے عورتوں کا, مردوں کا حقوق. دوسرا ہے امپلائر اور امپلائی کا ریلیشن شپ. یا آپ جیسے پاکستان میں, جیسے لاہور, پنجاب میں جیسے فیوڈل لارڈز کا ایک کلچر ہوتا ہے, سرمایہ دار اور وہ مزدور کام کر رہے ہیں تو کتنا ان کو دینا ہے اور کتنا ان کو جیب میں رکھنا ہے, تو وہ. اور تیسرا ہے آپ کا یہ پولیٹیکل سسٹم, جو پولیٹیکل سسٹم ہوتا ہے. کوئی کہتا ہے ہمیں سیکولر اسٹیٹ میں رہنا ہے, کوئی کہتا ہے ہمیں ڈیموکریٹک اسٹیٹ میں رہنا ہے, کوئی کہتا ہے ہمیں ریلیجس اسٹیٹ میں رہنا ہے. لیکن ریلیجس اسٹیٹ کا ایک ڈیفینیشن پاکستان میں بھی بہت سی چیزیں تو دینی حساب سے ہونی چاہیے تھی, پاکستان میں نہیں ہوتی. تو مقصد یہ کہ کیونکہ ہم نے تو یہ تین مسئلے ایسے ہیں, مرد عورت کا حقوق, یہ کیا کہتے ہیں امپلائر اور امپلائی کے جو رائٹس ہوتے ہیں, اور آپ کے کنٹریز کے جو یہ ایک سوشو پولیٹیکل اکنامک سسٹم جو ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں. تو یہ سدا بہار چلی جا رہی ہے چیزیں. ایشوز ویسٹ میں بھی ہیں, ایسٹ میں بھی ہیں, ہر جگہ ہیں. تو آپ کے سوال کا جواب میں اس طرح دوں گا کہ سب سے پہلے تو ہم نے ایز اے پاکستانی, کیونکہ میں پاکستان کو کانٹیکس کے حساب سے بات کر رہا ہوں, کہ ہم نے سمجھنا ہے کہ اگر ہم اس کو, کیونکہ یہ آپ کا جو ایشو ہے وہ تو مینٹل ہیلتھ کے بارے میں ہے, لیکن میں اس کے اوپر ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں اکنالج کرنا ہوگا. جیسے ہم کریکولم میں بات کرتے ہیں تو ہم کریکولم میں کہتے ہیں کہ جی آپ کا پرائمری کریکولم کیا ہونا چاہیے. اگر آپ نے انگلش کا کورس پڑھنا ہے تو پہلے یہ بتائیں کہ آپ کا کور کریکولم کیا ہے, تاکہ اس کے حساب سے پھر اسکول میں پڑھائی ہوگی نا. اگر اگریمنٹ نہیں ہے کہ آپ کا کریکولم کیا ہے, تو ہر اسکول اگر اپنا اپنا کرے گا تو پھر وہ سینٹرلائز ماڈل نہیں ہوگا, ہر کوئی اپنے اپنے طریقے سے پڑھا رہا ہے, کر رہا ہے چیزیں. تو آئی تھنک ہمیں ایز اے سوسائٹی, اور یہ آئی تھنک بہت ہی ایسی بات کر رہا ہوں کہ فوراً تو نہیں ہوگی, لیکن ہمیں ایز اے سوسائٹی یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ ہمارا کور کریکولم ایز اے سوسائٹی کیا ہے, اور وہ کریکولم ایز اے پاکستانی, ایز اے مسلم ہے ہمارا قرآن اور حدیث. اور قرآن اور حدیث کو کیونکہ میں نے جتنی بھی ریسرچ کی ہے اور اپنے بارے میں اور اپنے سیلف ایکچولائزیشن جیسے آپ کہتی ہیں کرتے کرتے میں گھوم گھما کے میں نے جتنی پڑھائی کی, میں 3 ماسٹرز کر لیے, پی ایچ ڈی کر رہا ہوں, اتنے اسکالرس کو پڑھا ہے, اتنے فلاسفرس کو پڑھا ہے, لیکن گھوم گھما کے جب ہم اپنے دین کو سمجھتے ہیں تو میں جب کمپیئر کرتا ہوں تو میں یہ نہیں کہ میں مسلمان ہوں اس لیے, ایز اے پرسن جو ویسٹ میں رہ چکا ہوں, میں انگلینڈ میں رہ چکا ہوں, امریکہ میں رہ چکا ہوں, اور اپنا کینیڈا میں رہ چکا ہوں, تو یہ کہ وہ آپ فورس ہو جاتے ہو کہ لاجک دماغ ہی کہتا ہے کہ یہی بیسٹ سولوشن رکھتی اور کوئی نہیں لگتی. تو لیکن اس کے لیے کور کریکولم, اس کا مطلب یہ کہ ہمیں ایز اے سوسائٹی یہ ماننا پڑے گا کہ اگر ہم کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کہتے ہیں تو اگر جس طرح ہم نے سنتے آ رہے ہیں بچپن سے کہ بھئی اس میں تو کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ ہر چیز پاکستان میں جو ہے وہ قرآن اور سنت کے حساب سے ہونی چاہیے, لیکن تو نہیں ہوتا. تو ہم نے اس کریکولم کو, اس بات کو ریوائیو کرنا ہے اس طریقے سے کہ سب لوگ ملیں, یہ نہیں کہ کٹیں, کیونکہ اس میں بھی اب یہ ایک الگ کانورسیشن ہے کہ کس طرح پولرائزیشنز ہو گئی ہیں ڈفرینٹ سیکٹرز کی, کون اسکول آف تھاٹ ہو گئے ہیں. لیکن یہ بالکل میں, کیونکہ میں ایک ایجوکیٹر ہوں تو میں اپنے آڈینس کو اور آپ کے تھرو اسی طرح سمجھاؤں گا جس طریقے سے کوئی میتھ پڑھانی ہے. اگر میتھ پڑھانی تو کس کا کریکولم لینا ہے, اگر او لیولس پڑھنا ہے تو کس کا چاہیے, کیمبرج بورڈ سے کتابیں چاہیے, آکسفورڈ بورڈ سے چاہیے, یا لنڈن بورڈ سے چاہیے. تو اسی طرح جو ہیومن ڈیولپمنٹ ہے, ہیومن ڈیولپمنٹ ہماری کنٹری کی, اس کا کور کریکولم کہاں سے آئے گا؟ کیا کسی باہر کے لوگ ہمیں کانٹینٹ بنا کے دیں گے, یا ان کی پالیسیز ہم کریں گے, یا ہم اپنے اندر کی ڈفرینٹ جو کلرز ہم نے بنا لی ہیں نارمز کی اس طرح کریں گے, یا ہمیں جیسے ایک مجھے ڈاکٹر اسرار کی بہت اچھی بات لگتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب دین کی بات ہے تو پیچھے سے پیچھے جانا چاہیے ہمیں, اور جب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بات ہے تو آگے سے آگے جانا چاہیے. پیچھے سے مراد یہ کہ ہمیں ٹو دا کور جانا چاہیے کہ اصل چیز کیا ہے, اس کا ایشو کیا ہے, کیونکہ
रूट्स क्या हैं उस चीज के. तो आपकी सवाल का जो, आई नो टाइम हमारा क्लोज हो रहा है, लेकिन मैं मेन चीज सबसे पहले ये कहूंगा कि हमें एज अ सोसाइटी, एज अ पाकिस्तानी गवर्नमेंट, यस हमारे प्राइम मिनिस्टर कहते तो हैं कि कुरान और सुन्ना क्या है, लेकिन वो एक कहना एक बात अलग है, लेकिन उस चीज को रिवाइव कराना एक बात अलग होती है. तो वो जब वो कॉमन करिकुलम जब बन जाए कि भाई हमारी करिकुलम इन द सेंस कि हम सब अग्री करें कि हमने, अब आपने मेंटल हेल्थ और उसकी बात की, तो हम जब अपनी कोर अपने जब कोर और जो हमारे जो मेन जो रेफरेंस है जब वो करेंगे, तो फिर कॉन्वर्सेशन शुरू इस वक्त होगी जब मैं और आप अग्री करेंगे कि अच्छा हमने जब बहस करनी है तो हमने, एक मेरे पास ऐसी मेल आ गई तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि भाई जोरा और हमारी जो बात होगी वो इस डॉक्यूमेंट के बेस पे होगी जिसमें औरतों के बारे में, मर्दों के बारे में ये चीजें लिखी हुई है. तो उसकी एग्रीमेंट होना सबसे पहले. तो स्टेप नंबर 1 अग्री करना है एज अ सोसाइटी कि हमारा कोर ह्यूमन डेवलपमेंट का करिकुलम क्या है, और वो करिकुलम है कुरान और सुन्ना. अगर कुरान और सुन्ना हम अग्री करते तो हैं, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने की जब बारी आती है तो हमें उसको फिर एक कोलैबोरेटिव तरीके से करना होगा. फिर रूट्स में जाना होगा कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट या कॉन्फ्लिक्ट्स होते थे या डिबेट्स होती थी, डिफरेंट सोचे थे, तो किस तरह हम उसको मिलकर करते हैं. अब आपकी दूसरी बात का जवाब ये, वुमेन इन हेल्थ, वुमेन की एजुकेशन हो, वुमेन्स के राइट्स हो, ये सब चीजें हो, इसका सबसे पहले ताल्लुक है एजुकेशन से. कि जब तक हम लोगों को, अनफॉर्चुनेटली बात पाकिस्तान में, क्योंकि मैं खुद भी रहता हूँ और मेरी फैमिली भी है, कि एज अ मुस्लिम हमें चीजें तो सबको ही पता है, झूठ बोलना बुरी बात है, रिश्वत देना बुरी बात है, जो हलाल कमाना चाहिए, लेकिन वो हम इम्प्लीमेंटेशन की बात सारी आ जाती है. और यहाँ पे फिर हमारी आई थिंक एक जेनेरिक हमें फिर एक फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा कि ह्यूमन डेवलपमेंट, क्योंकि औरत की सक्सेस के लिए मर्दों की ट्रेनिंग बहुत जरूरी है. क्योंकि औरत, अगर हम अपनी सोसाइटी में माशाल्लाह से आप जो कर रही हैं, तो इसका क्रेडिट आपको तो जाता ही है, क्रेडिट आपके फादर को जाता है, आपके हस्बैंड को जाता है. कि अगर ना करते तो इसका मतलब ये कि आपकी सक्सेस के लिए एक फादर का और एक हस्बैंड का और एक भाई की एजुकेशन में, और इस बात को समझना कि मर्द और औरत के मामले में जब ये हुकूक आएंगे तो हमारा कॉमन करिकुलम क्या है. अब वो कॉमन करिकुलम क्योंकि उनको समझ में आ जाता है, तो वो उसकी वजह से उनको पता है कि हमारी जब बेटी है, जब बीवी बनेगी, बहन है, तो क्या उसके हुकूक होने चाहिए. क्या औरत चार दीवारी का ही है हिस्सा, या सिर्फ यही है उसका कि चार दीवारी में उसको बंद कर दिया जाए. क्या औरत के लिए किस तरह किया जाए. तो अब इसमें डायनामिक्स ये आ जाती है कि फिर वो मैंने आपको कहा ना कि अगर हम दीनी हिसाब को हटा दें, तो जब औरतों पे अब पाकिस्तान में मार्च शुरू हो गई थी, आई थिंक औरत मार्च में डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट औरतों में ही आपस में डिस्कस हो रहे हैं. क्यों? क्योंकि करिकुलम डिफरेंट हुआ, क्योंकि वो करिकुलम से मुराद है कि ह्यूमन डेवलपमेंट माइंडसेट जो है वो कि वो कॉमन सोर्स से नहीं बात आ रही, वो उनकी इंटरप्रिटेशन किसी की कुछ और है, मेंटल हेल्थ के बारे में या वुमेन्स प्रिविलेज या राइट्स के बारे में कुछ और है. तो औरतें ही आपस में कर रही हैं, फिर मर्दों के अपने पर्सपेक्टिव्स हैं. मेरे हिसाब से तो उसका बहुत क्लियर जवाब है, अगर हम उसको अपने कॉमन कोर से समझ जाएं कि पुराने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जब वुमेन एम्पावरमेंट होती थी उसका क्या मकसद था. या तो हम उस चीज को नहीं माने और हम बोले कि नहीं जी हमें वो चीज इंप्लीमेंट नहीं करनी, लेकिन तो हम कहते हैं कि हमें इंप्लीमेंट वही चीज करनी है, हम चाहते हैं उसी तरफ डायरेक्शन में, लेकिन हम करते नहीं. तो हमें इसी वाली बात है कि हमें पता है कि सही क्या है, हमें उसको करिकुलम के हिसाब से उसको एंगेजिंग बना के लोगों को समझाना है कि आपकी इस हरकतों से क्या इम्पैक्ट पड़ता है. आपने वो एग्जाम्पल दिया एक औरत को इंजेक्शन इस तरह लगा दिया जाए, तो इसमें एम्पैथी की बात आ जाती है. तो अगेन ह्यूमन डेवलपमेंट जब हम करेंगे तो आप किसी आदमी को बोलो कि आप बीमार हो, लेकिन आपका ऐसा है कि इंजेक्शन अभी हमने अपने गाय को लगाया था, लेकिन हम आपको ये इंजेक्शन लगाएंगे उसी गाय का, वो आदमी लगाने देगा आपको कि नहीं. तो ये आदमी तो आई थिंक आदमी बहुत ही गुस्से से चला जाएगा, या वो बिल्कुल नहीं मानेगा. लेकिन औरत पे अगर हम ये जुल्म कर रहे हैं तो ये फिर क्यों कर रहे हैं इस तरीके से. तो आई थिंक इसका, मैंने कहा ना ये तो बहुत लंबा टॉपिक हो सकता है, लेकिन आपके सवाल का जवाब ये है, हमें अपने कोर माइंडसेट को अग्री करना होगा कि हम अपनी सोर्सेस को कहाँ से लेके आए. क्योंकि एजुकेशन की जबान में जब हम कोई भी बात करते हैं वो दलाइल से देते हैं,
اس کو کہتے ہیں ریفرنسز. جب ہم کوئی آرٹیکل لکھتے ہیں تو اس میں ریفرنسز ایڈ کرتے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھنا ہو کہ ہم نے اپنے ریفرنسز کو کہاں سے لینا ہے. کیا ہمیں کسی ویسٹ کے ماڈل کو امپلیمنٹ کرنا ہے تو اس کے بھی پروز اینڈ کونس ہیں, اور ہم وہ تو پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمیں کس کو کیا کرنا ہے. ہمیں ادر مسلم کنٹریز کے ماڈلز جو ہیں اب وہ پورے اترتے ہیں کہ نہیں اترتے وہ بھی ایک الگ بات ہے. تو ہمیں ڈیسائڈ یہ کرنا ہے کہ کامن کریکولم ہمارا کیا ہے. میرے لیے ایزی ہے کہنا کہ بھی قرآن اور سننا, اب اس کی انٹرپریٹیشن ایک الگ بحث ہے, لیکن قرآن اور سننا جب آپ کی آ جاتی ہیں تو بہت سی باتوں کو اگری کرنا اور امپلیمنٹ کرنا تھوڑا آسان ہو جاتا ہے, لیکن اس کے لیے مرد اور عورت کا ساتھ ہونا بہت ضروری ہے. ورنہ یہ مسئلے یوں ہی چلتے رہیں گے, عورتیں اپنے فیمنزم موومنٹ جو ہم جس کو کہتے ہیں وہ چلتی رہیں گی, مردوں کے اپنے ہوتے رہیں گے, اور یہ ڈس بیلنس بھی ہوتا رہے گا. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ مجھے بالکل نہیں لگا جب مجھے پتا چلا کہ نرس میرے سامنے مجھے کہہ رہی کہ میں باپ کو رکھوں یا کمرے سے باہر نکال دوں, کیونکہ یہاں پہ عورتوں کے اس طرح کے رائٹس ہو گئے کہ میری وائف نے مجھے مسکرا کے دیکھا کہ رکھوں کیا نکال دوں. تو شکر ہے میں کھڑا رہا, لیکن ہر چیز کا بیلنس جو ہے وہ پھر آؤٹ ہو جاتا ہے. بہت پیاری بات آپ نے کی. یہ بات جو ہے اس کے لیے اور کانورسیشنز ہمیں چاہیے ہوں گی, لیکن آئی تھنک آج کے ایپیسوڈ کے لیے بس میں یہی کہوں گا کہ کامن کریکولم ہمارا کی ہے, اور اگر ہم یہ اگری کرتے ہیں کہ قرآن اور سننا ہے تو ہم بات آگے کر سکتے ہیں. ورنہ اگر ہمیں تھیوریز, فلسفیز اور باہر ویسٹ کی اگر ہم نے دیکھنی ہے تو ہم اس کو اینالائز کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ اس میں کیا پروز اینڈ کونز آ رہے ہیں, اور وہ واقعی میں ہماری سوسائٹی پاکستان کے لیے کتنی بہتر ہو سکتی ہے. مطلب فریڈم کس کو کہتے ہیں؟ فریڈم کی ڈیفینیشن ویسٹ میں فریڈم آف عورتوں کی فریڈم کی ڈیفینیشن بالکل الگ ہے. وہی فریڈم اگر ہم ایز چیزوں کی بالکل ایگزیکٹلی, اور ہمیں بہت ساری چیزوں کی ڈیفینیشن کو کلیئر کرنا ہے. جو آپ نے اس وقت پریزنٹ کیا ہے زویب, میں اس کو صرف ایک کیپسول اگر انکیپسولیٹ کرنے کی کوشش کروں ایسنس کو, تو میں چاہوں گی کہ کمیونٹی اس چیز کو سمجھے. when we are talking about empowerment, it's not what we know of empowerment today here in our society. If we are to go back, as Zoeb says, go back to the root of what, where, why, جیسے آپ ہمیشہ ہمیں سکھاتے ہیں, ask about the why of the goal, ask about the why of this concept being there. یہ ساری چیزیں اس وقت بہت سگنیفیکنٹ ہے. جیسے زویب نے کہا اسی طرح میں انڈورس کرنا چاہوں گی اس بات کو کہ جب ہم بلوز کی بات کرتے ہیں تو ہم کیوں نہیں عورتوں کے کنڈیشن میں زویب, ہم کیوں نہیں پازیٹیو وے فارورڈ کی بات کر سکتے ہیں؟ کیوں ہمیں ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ ہم بار بار لگاتار صرف کنٹینیوسلی ان نیگیٹیوز کا ہی ذکر کرتے رہیں جو اس سوسائٹی میں پریویلنٹ ہے؟ ان نیگیٹیوز کے بارے میں بات کرنا اویئرنیس پھیلانے کی حد تک زویب مجھے بھی سمجھ میں آتا ہے, ہم ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں بھی چاہتی ہوں ایز اے فیمیل فرام پاکستان کہ ہم پازیٹیو وے فارورڈ کی بات کریں. کس طرح اٹھنا ہے, کس طرح جوجنا ہے, کس طرح امپاورمنٹ کے لفظ کے ٹرو ایسنس کو استعمال کرنا ہے. انشاءاللہ باذن اللہ ہماری کوشش پوری ہوگی, اور مجھے پتا ہے کہ ہماری کمیونٹی کی سپورٹ اور انکریجمنٹ ساتھ ساتھ شامل حال ہوگی. تو اب جو منڈے مائنڈفل بلوز کور کریں گے وہ ہوں گے in regards to the empowerment of women. So میری طرف سے تو ہم کلوز ڈاؤن کر سکتے ہیں. کوئی لاسٹ نوٹس ہیں زویب before we do the other episode؟ یہی ہے کہ ہمارے پاس دنیا میں اب اسٹیٹسٹکلی عورتوں کی پاپولیشن مردوں سے زیادہ ہے, سوائے چند کنٹریز کے, کپل آف کنٹریز کے, زیادہ تر پاکستان میں انکلوڈنگ عورتوں کی پاپولیشن زیادہ ہے. اس لیے ایز اے پلانٹ ارتھ عورتوں کی امپاورمنٹ, اگین امپاورمنٹ کا مطلب کیا ہے وہ ہم آگے ڈسکس کریں گے, لیکن عورتوں کا خوش رہنا, ان کا ایک بھرپور ماں, بیٹی, بہو, بہن بننا, ایک obviously ایک گھریلو لائف میں اور سوسائٹی میں جو کنٹریبیوٹ کرتی ہیں, وہ جب پڑھ رہی ہیں ان کو, یا اگر نہیں پڑھ رہی ہیں تو پڑھانا, ان کے ایمبیشنز کو سمجھنا, پائلٹس ہیں اور کمپیوٹر سائنٹسٹ ہیں, ڈاکٹرز ہیں, ہر فیلڈ میں ہیں. تو اس کا بیلنس کیا ہے, اس کی ڈیفینیشن اور اس کی بیلنس کو ہمیں ایز اے پاکستانی سوسائٹی سمجھنا بہت ضروری ہے. اور اس کے لیے اگین کور سلیبس جو ہے وہ ہمارا قرآن اور سننا ہے, کیونکہ میں نے جتنا ریسرچ کر کے دیکھ لی, اتنے اسکالرس کو پڑھ لیا, اور مطلب تو افسوس ہوتا ہے دل کو کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح نہیں پڑھا جس طرح پڑھائی کے تھرو باقی چائنا کے اسکالرس پڑھ لیے اور امریکہ کے اسکالرس پڑھ لیے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح نہیں پڑھا. تو اب جب پڑھنا شروع کیا تو دماغ نے یہی کہا کہ
इंशाल्लाह हम एक इंशाल्लाह आपकी मदद से ज़ुएब मैं चाहूँगी और मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है कि इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह हम आपकी मदद से और आपकी एक्सपीरियंस और एजुकेशन के साथ जो अपना बेसिक करिकुलम है उसका एक बैलेंस्ड हाइब्रिड क्रिएट करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह फॉर द कम्युनिटी टू नो एंड लर्न फ्रॉम कि किस तरीके से हम इस वक्त पोस्ट कोविड क्यों कहाँ कैसे औरत की एम्पावरमेंट का ट्रू एसेंस वापस ला सकें जो हम सब की कम्युनिटी में इस वक्त मिसिंग है. तो अंटिल आवर नेक्स्ट एपिसोड अपना ख्याल रखिएगा और अपने कमेंट्स और फीडबैक इसी तरह फ्री फ्लोइंग रखें towards Mentoring Hub, and we'll come back to your screens next Monday with another Monday Mindful Nugget. Thank you, Zuhaib Mirza, very much for your time and all your precious feedback. Until next time, thank you very much, and Pakistan Zindabad.